बिस्मिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिनल मुमज्जद बशीरिनल मुसद्दद नज़ीरिनल मुअय्यद अल मुस्तफ़ल अमजद महमूदिल अहमद अबिल क़ासिम मुहम्मद अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद व अला आलि बैतिहि अत्तय्यबीन अत्ताहिरीन अल मासूमीन अल मज़लूमीन व लानतुद दाइमतु अला अअदाइहिम व मुनकिरि फ़ज़ाइलिहिम अम्मा बाद फ़क़द क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मन माता वलम यारिफ़ इमामा ज़मानिही माता मीततिन जाहिलिया। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये बयान करते हुए ये फरमाते हुए नज़र आते हैं, जो शख्स अपने ज़माने के इमाम की मारिफत के बगैर मरा वो शख्स जाहिलियत की मौत मरा। हमारी गुफ्तगू का महवर व मरकज़ मारिफत इमाम ज़माना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस उन्वान से कि इमाम ज़माना अज्जलल्लाहु फ़रज शरीफ कौन है के ज़ेल में जारी सारी है। और आज गुफ्तगू इस मकाम पर पहुँची है कि आज हम उन मकामात में से एक मकाम का तज़किरा करें कि जहाँ पर इमाम ज़ुहूर के बाद तशरीफ़ लेकर आएंगे। उस मकाम का नाम है मदीनतुर रसूल मदीनतुन नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मदीनतुन नबवी के हवाले से कि ये कौन सा मदीना है, कौन सा शहर है, एक ऐसा शहर कि जिसकी तरफ हिजरत करके रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गए, तशरीफ़ लेके गए, और जिस शहर को इमाम रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वजूद से शर्फ हासिल हुआ, ये वो शहर मदीना है कि जिस शहर मदीना के अंदर इस्लामी तालीमात का बाकायदा आगाज़ हुआ। ये वो शहर मदीना है कि जिस शहर मदीना के अंदर एक मरतबा मुसलमानों के लिए इज्तिमा का एक मरकज़ करार दिया गया। ये वो शहर मदीना है कि जहाँ पर एक मस्जिद की बुनियाद रखी गई कि जिस मस्जिद को मस्जिद नबवी के नाम से याद किया गया। ये वो मस्जिद है, ये वो शहर मदीना है, ये वो मस्जिद मदीना है, ये वो शहर मदीना है कि जब आने वाले वफूद अगर आना चाहते हैं और रसूल अकरम से उनकी हयात तैयबा में मुलाकात करना चाहते हैं तो वो मस्जिद नबवी में दाखिल होते हैं और रसूल अकरम के सामने ज़ानु अदब तय करते हैं। न सिर्फ ज़ानु अदब तय करते हैं बल्कि रसूल अकरम के सामने ज़ानु अदब तय करते हुए इल्मी और अक़ीदे के हवाले से सवालात करते हुए नज़र आते हैं। शहर मदीना और शहर मदीना के अंदर बहुत सारे फ़ज़ाइल इस हवाले से कि अहले सुन्नत इस बात को ये बयान करते हुए, बरादरान अहले सुन्नत इस बात को बयान करते हुए नज़र आते हैं कि रसूल अकरम ने अपनी हयात तैयबा में इस दुआ को इरशाद फरमाया कि ए खुदा तू शहर मदीना को फितने दज्जाल और वबा से, ताउन की वबा से महफूज रख। तो अब जिस ज़माने में दज्जाल ये इरादा करेगा कि वो शहर मदीना में दाखिल हो, लेकिन वो उन फरिश्तों की बिना पर कि जो फरिश्ते शहर मदीना की हिफाजत पर मामूर हैं उनको देखते हुए दाखिल ना हो सकेगा। इस तरीके से शहर मदीना अमन व अमान की कैफियत में बसर कर रहा होगा। ये शहर मदीना वो शहर मदीना के जहाँ पर रसूल अकरम ने जिस मकाम से इस्लाम के पैगाम को खित्ते अर्ज़ पर रवाना फरमाया कि जहाँ से रसूल अकरम की तरफ से कभी कोई वफ़द अगर आता तो रसूल का पैगाम लेके जाता। और कई मरतबा ऐसा हुआ कि रसूल अकरम ने अपने खतूत मुख्तलिफ़ शहरों की तरफ, मुख्तलिफ़ मुल्कों की तरफ रवाना किए। कभी बलाद फ़ारिस की तरफ, कभी बलाद रूम की तरफ रवाना किया, कभी बलाद यमन की तरफ रवाना किया, कभी शाम की तरफ मकातिब खतूत रवाना किए गए, कभी अफ्रीक़ा की तरफ खतूत। और वहाँ से आने वाले मुहाजिरीन जो हैं रसूल अकरम से फैज़याब होना चाहते हैं, दीन ईसाइयत को छोड़ना चाहते हैं और दायरे इस्लाम में दाखिल होना चाहते हैं, वो आते हैं इस शहर मदीना की तरफ और फैज़याब होते हैं रसूल अकरम की हयात तैयबा से और सीरत मुतहरा के ज़रिए से। यही वो शहर मदीना है कि जिस शहर मदीना के अंदर मस्जिद तामीर हो गई है और अब मस्जिद तामीर होने के बाद इस शहर मदीना में इस मस्जिद नबवी के साथ ही 11 हुजरे तामीर किए गए। या बाज़ रिवायत के मुताबिक 10 हुजरे तामीर किए गए। उनमें से 10 या 11 हुजरे अज़वाज के लिए हैं और एक हुजरा अहले बैत के लिए। और उस हुजरे का दरवाज़ा मुत्तसिल है मस्जिद नबवी के साथ। बाकी तमाम दरवाजे बंद कर दिए गए, तमाम असहाब के दरवाजे बंद कर दिए गए, तमाम लोगों के दरवाजे बंद किए गए। फ़कत और फ़कत दरवाज़ा अगर खुला हुआ है तो वो दरवाज़ा अहले बैत का दरवाज़ा खुला हुआ है जो मस्जिद की तरफ खुलता है। और
اب یہ شہر مدینہ ہے، اور اس شہر مدینہ کے حوالے سے ایک روایت ہمارے سامنے ہے کہ امت محمد کو جس مٹی سے خلق کیا گیا، ہر انسان کسی نہ کسی مٹی سے، کہیں نہ کہیں کسی مقام کی مٹی سے، جس طریقے سے شیعوں کو شہر کوفہ کی مٹی سے خلق کیا گیا، یہ وہ سرزمین کوفہ کے حوالے سے ضمناً بات آ گئی۔ شہر کوفہ وہ سرزمین ہے کہ جب پروردگار عالم نے توحید، نبوت اور رسالت کو پیش کیا زمین کے سامنے، تو سب سے پہلے جس نے اقرار کیا ان میں کوفہ کا نام بھی ملتا ہے۔ یہ کوفہ ان مقامات میں سے کوفہ وہ مقام ہے ضمناً گفتگو کہ جہاں پر نماز پڑھنے والے کو، جہاں پر مسافر کو اختیار ہے کہ ایک مرتبہ وہ چاہے مکہ میں نماز قصر پڑھے، تمام پڑھے، چاہے وہ مسجد نبوی میں نماز تمام پڑھے، قصر پڑھے، حرم امام حسین میں نماز قصر پڑھے، تمام پڑھے، وہیں پر شہر کوفہ میں مسجد کوفہ کو مقام حاصل ہوا کہ وہ چاہے نماز قصر پڑھے یا تمام پڑھے۔ آتے ہیں اپنے اصلی موضوع کی طرف، شہر مدینہ کی طرف چلتے ہیں کہ جہاں پر شہر مدینہ میں مسجد نبوی کے ساتھ ساتھ اس مسجد نبوی میں وہ مقام بھی ہے کہ جو حجر رسول ہے، جو قبر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی ہے، کہ جس حجرے کے اندر، جس قبر مطہر کے اندر رسول اکرم آرام فرما رہا ہے۔ اور مسلمانوں کے ایک خاص فرقے کے لوگوں کے ایک طریقہ رہا ہے کہ وہ آتے ہیں رسول اکرم کی قبر مطہر سے مٹی کو لے جاتے ہیں اور اس مٹی سے تبرک حاصل کرتے ہیں۔ اب زمانے ظہور کے اندر اس مدینے کی کیفیت کیا ہوگی کہ امام جب مکہ کے اندر اپنے امور کو انجام دے چکے ہوں گے، کہ جب لوگوں کا امتحان لیا جا چکا ہوگا، امام کی طرف سے ایک والی کو معین کیا جائے گا مدینے کے لیے، اور جب امام کی طرف سے والی کو معین کیا جائے گا، وہ والی مدینہ جو منصوص من الامام ہے، لوگ اس کے خلاف قیام کریں گے، لوگ حرکت مہدویت کے خلاف قیام کرتے ہوئے نظر آئیں گے، نہ صرف قیام کریں گے بلکہ وہ جو قیام ہوگا وہ مسلح قیام ہوگا، تیر و تلوار کے ذریعے سے، جو اس زمانے کے ہتھیار ہیں اس ذریعے سے قیام کیا جائے گا اور حرکت مہدویت کے خلاف قیام کیا جائے گا، اور قیام اس نہج پر پہنچ جائے گا کہ والی مدینہ کہ جو امام زمانہ کی طرف سے منسوب ہوگا اس کو قتل کر دیا جائے گا۔ یہ خبر امام تک پہنچے گی، اور اب امام واپس رخ کریں گے مدینہ کی طرف، اور ایک شخص کو معین کریں گے، دوبارہ سے ایک شخص کو معین کریں گے کہ جو امام کی طرف سے والی ہوگا، وہ شخص پہنچے گا مدینہ میں اور امام کی طرف سے منصب حکومت پر جلوہ افروز ہوگا، اور جب امام آئیں گے مدینہ کی طرف، شہر مدینہ کی طرف، تو وہاں پر آ کر کچھ امور کو انجام دیں گے کہ جن امور کے ذریعے سے تمام لوگ، اور خاص طور پر وہ افراد کے جو دار اسلام میں داخل تھے، ان لوگوں کے عقیدے کی اصلاح کریں گے شہر مدینہ میں آ کر۔ اور جب شہر مدینہ میں آئیں گے تو اب شہر مدینہ وہ مدینہ ہوگا کہ جو یہ دیکھتا ہوا نظر آئے گا کہ ایک زمانہ وہ زمانہ تھا کہ اس مسجد نبوی نے کبھی یہ دیکھا کہ اس مسجد کے اندر رسول اکرم نے نماز پڑھائی، اور ایک وقت وہ وقت تھا کہ جب جناب امیر نے نماز پڑھائی، اور ایک طویل عرصے کے بعد وہ زمانہ بھی انشاءاللہ آئے گا کہ جس زمانے کے اندر امام زمانہ عجل اللہ فرج شریف اس شہر مدینہ کی طرف آئے ہیں اور اپنے جد اپنے نانا رسول اللہ کے شہر کی طرف تشریف لے کر آئے ہیں۔ دعا ہے محمد وآل محمد کے ذریعے سے خدا کی بارگاہ میں، یا اللہ تجھے واسطہ محمد وآل محمد کا اپنی آخری حجت امام زمان صلی اللہ علیہ وسلم کے ظہور میں تعجیل فرما، یا اللہ ہمیں امام زمان صلی اللہ علیہ وسلم کے ناصران و خاص میں شمار فرما، یا اللہ تجھے واسطہ محمد وآل محمد کا امام کے اس زمانے غیبت کے اندر ہمیں امام کے نصرت کرنے اور امام کے اس زمانے غیبت کے اندر امام کے امر پر باقی رہنے کی توفیق عنایت فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم بجائے محمد و آلہ الطاہرین، اللہم صلی علی محمد و آلہ محمد۔